अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आपसे ये सवाल पूछा जाए कि दुनिया की सबसे कीमती चीज क्या है, तो शायद आप सोने, हीरे, चांदी का नाम लेंगे। लेकिन अगर हम कहें कि वो चीज एक जानदार है, एक ऐसा जानदार जिसकी कीमत का अंदाजा भी मुमकिन नहीं है, तो आप हैरान हो जाएंगे। और जब आपको पता चलेगा कि दुनिया का सबसे अमीर इंसान, जिसने स्पेस में रॉकेट भेजा, जिसने ट्विटर खरीद लिया, जिसने बिजली से चलने वाली कारों की दुनिया बदल दी, वो शख्स भी उसे नहीं खरीद सकता, तो यकीनन आप दंग रह जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, दुनिया में कुछ जानदार ऐसे भी हैं जिन्हें न दौलत खरीद सकती है, न ताकत काबू में ला सकती है, और न ही कानून इन पर पूरा इख्तियार रखता है। हमारी आज की ये वीडियो उन्हीं नायाब और महंगे जानदारों के बारे में है जिनमें से कुछ आपके वहमो गुमान में भी नहीं होंगे। तो तैयार हो जाइए, क्योंकि हम आपको लेकर जा रहे हैं दुनिया के सबसे कीमती जानदारों की तरफ, जिन्हें एलोन मस्क भी नहीं खरीद सकता। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं नीले लॉबस्टर की, वो समुद्री खजाना जो कुदरत का नायाब तरीन तोहफा है। ये कोई आम झींगा नहीं, ना ही कोई होटल का ऑर्डर। ये वो नीला लॉबस्टर है जिसने समंदर से निकलते ही पूरी दुनिया को चौंका दिया। सुबह का वक्त था, समंदर की ठंडी हवा चल रही थी और मछेरे ने हमेशा की तरह अपना जाल पानी में डाल दिया। लेकिन उसे मालूम नहीं था कि आज उसके जाल में कुछ गैर मामूली आने वाला है, ऐसा नीला जिसे देखकर आंखें चुंधिया जाएं। मायरीन ने कहा कि यह कुदरत की गलती है, क्योंकि नीले रंग का लॉबस्टर पैदा होने का इम्कान लाख में से 1% है। उस नीले लॉबस्टर की खास बात सिर्फ उसका रंग नहीं, बल्कि वो प्रोटीन है जो उसके जिस्म में इतनी मिकदार में पैदा होता है कि वो पूरे खौल को नीले मोती जैसा बना देता है। खैर, जैसे ही उस नीले लॉबस्टर की खबर आम हुई, दुनिया भर के एक्वेरियम्स, रिसर्च सेंटर्स और दौलतमंद कलेक्टर्स मुतहरिक हो गए। हर कोई इसे हासिल करना चाहता था, यहां तक कि एक प्राइवेट खरीदार ने इसके लिए $5 लाख की पेशकश कर दी। लेकिन फैसला यही हुआ कि इसे ना बेचा जाए। लिहाजा वो लॉबस्टर ना किसी प्लेट में गया, ना किसी अरबपति के कलेक्शन का हिस्सा बना। उसे रखा गया एक खास शीशे के टैंक में, जो दिन रात कैमरों की निगरानी में है। ना उसे कोई छू सकता है, ना खरीद सकता है, और ना ही इस जैसा कोई दूसरा आसानी से पैदा हो सकता है। अब वो एक जिंदा मगर कीमती नमूना है। और दोस्तों, सबसे हैरत की बात यह है कि ये नीला लॉबस्टर ना किसी को जख्मी करता है, ना किसी पर हमला करता है, ना इसके पास दांत है, ना जहर, फिर भी इसकी कीमत लाखों में है। अब बात करते हैं जहरीले डॉर्ट मैट्रिक की। दोस्तों, जनूबी अमेरिका के बारानी जंगलात में दरख्तों के नीचे नमी से भरे पत्तों पर एक छोटा सा मेंढक चमकता है, जिसे पॉइजन डॉर्ट फ्रॉग कहते हैं। इसके जिस्म पर मौजूद जहर कोई आम जहर नहीं है, बल्कि वो कुदरती केमिकल है जो आसाबी निजाम को इतनी तेजी से बंद करता है कि चंद सेकंड्स में दिल की धड़कन रुक सकती है। यही जहर सदियों पहले मकामी कबाइल अपने तीर के सरों पर लगाते थे, और इसीलिए इसे डॉर्ट मैट्रिक कहा जाता है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि यह मैट्रिक सिर्फ खतरनाक ही नहीं, बल्कि साइंसी दुनिया का एक अनमोल खजाना भी है। इसके जहर में पाए जाने वाले मुरक्बात पर आजकल दुनिया भर की लेबोरेटरीज में रिसर्च हो रही है, जो शदीद दर्द में काम आए या पट्टों की मखसूस बीमारियों का इलाज बने। जबकि इसके जिस्म से निकाला गया जहर फी ग्राम $5000 तक बिक सकता है। लेकिन मसला यह है कि इसके जहर को निकालना आसान नहीं है। ना सिर्फ ये अमल खतरनाक है, बल्कि दुनिया के अक्सर ममालिक में इन मैट्रिकों की अफजाइश और जहर निकालना सख्त कानूनी पाबंदियों के तहत आता। लेकिन मसला यह है कि इसके जहर को निकालना आसान नहीं है। ना सिर्फ ये अमल खतरनाक है, बल्कि दुनिया के अक्सर ममालिक में इन मेंढकों की अफजाइश और जहर निकालना सख्त कानूनी पाबंदियों के तहत आता है। इसलिए बाज ब्लैक मार्केट्स में इसकी कीमत इससे भी ज्यादा हो जाती है। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक बाज गैर सरकारी तंजीमें और दिफाई इदारे इस जहर को इस्तेमाल करके खामोश हथियार बनाने पर काम कर रहे हैं। लेकिन ये सब महज चहमगोइयां हैं। अलबत्ता एक चीज यकीनी है कि ये मेंढक जितना छोटा है, उतना ही कीमती और उतना ही मौलिक भी है। दोस्तों, इस फहरिस्त में अब जो जानदार आने वाला है, वो न छोटा है, न हमला आवर, बल्कि एक ऐसा परिंदा है जो अब तकरीबन नापैद हो चुका है, और अगर इसके अंडे हाथ लग जाएं तो बैनुल अक़वामी इदारे हरकत में आ जाते हैं। तो आइए बात करते हैं नॉर्दर्न बॉल्ड आइब्स और इसके अनमोल अंडे के बारे में। अगर आपने इसे कभी देखा हो तो पहली नजर में ये शायद आपको एक आम गंजा सा गिद्ध लगे, जिसके सर पर बाल नहीं होते और जिसकी चोंच बड़ी और झुकी हुई होती है।
لیکن یہ وہ پرندہ ہے جو قدیم مصر کے معبدوں، قرون وسطی کے شاہی شکارگاہوں اور یورپ کی پرانی کتابوں میں بار بار نظر آتا رہا ہے۔ ایک ایسا پرندہ جسے صدیوں پہلے مقدس مانا جاتا تھا، لیکن جیسے جیسے انسان نے ترقی کی، جنگلات کم ہوئے، بجلی کی تاریں بچھی، پانی آلودہ ہوا، ویسے ویسے یہ پرندہ ختم ہوتا چلا گیا، یہاں تک کہ 2000 کے بعد اس کی تعداد صرف 500 سے بھی کم رہ گئی۔ آج دنیا میں اس کا ہر انڈا ایک قیمتی اثاثہ بن چکا ہے۔ یہ نہ خریدا جا سکتا ہے، نہ بیچا جا سکتا ہے، اور نہ ہی کسی عام ہاتھ میں دیا جا سکتا ہے۔ اس پر بین الاقوامی قوانین کا سخت پیرا ہے۔ ہر انڈا جینیاتی طور پر رجسٹرڈ ہوتا ہے اور اس کا درجہ حرارت مسلسل مانیٹر ہوتا ہے، اور اس کی نگرانی 24 گھنٹے جاری رہتی ہے، کیونکہ ایک انڈے سے پیدا ہونے والا صحت مند بچہ پوری نسل کو بچا سکتا ہے۔ پیارے دوستو، ہماری اس فہرست میں اگلا نام ہے ملکہ شہد کی مکھی۔ اکثر لوگ مکھی کو صرف شہد پیدا کرنے والا ایک عام سا کیڑا سمجھتے ہیں، لیکن اصل کھیل ملکہ سے شروع ہوتا ہے۔ یہ ملکہ ہی ہے جو پورے چھتے کی بنیاد رکھتی ہے۔ ایک مضبوط، صحت مند اور خاص جینیاتی خصوصیات رکھنے والی ملکہ سالانہ لاکھوں روپے کا شہد پیدا کروا سکتی ہے، لیکن ہر ملکہ ایک جیسی نہیں ہوتی۔ کچھ ایسی ہوتی ہیں جنہیں سائنسی طور پر منتخب، تربیت یافتہ اور نسل در نسل بہتر بنایا گیا ہوتا ہے۔ ایسی کوالٹی کی ملکہ مکھیاں خاص طور پر اٹلی، سلوینیا اور ہوائی جیسے خطوں میں پالی جاتی ہیں۔ ان کے آس پاس کے علاقے سیل کر دیے جاتے ہیں تاکہ باہر کی مکھیاں ان سے ملاپ نہ کر سکیں۔ بعض فارمز تو یہاں تک کرتے ہیں کہ مخصوص موسم میں فضائی حدود بھی بند کر دیتے ہیں تاکہ خالص نسل برقرار رہے۔ ایک ایسی ملکہ کی قیمت 5000 سے لے کر $10,000 تک ہو سکتی ہے، اور وہ بھی صرف ایک۔ ان ملکاؤں کو خاص قسم کے جالی دار خانوں میں بند کر کے نمی کنٹرول ٹریول ٹیوبز میں رکھ کر پرائیویٹ کوریئر کے ذریعے بھیجا جاتا ہے۔ کچھ تو پاسپورٹ اور مائکرو چپ کے ساتھ آتی ہیں، اور بعض کے ساتھ نو بریڈنگ کا باقاعدہ معاہدہ ہوتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ 2022 میں ایک اطالوی شہد فارم کی ملکہ مکھی $10,200 میں فروخت ہوئی کہ اس کی نسل کے تمام جینیاتی ریکارڈز 40 سال پر محیط تھے۔ یہ صرف شہد پیدا کرنے والی مکھی نہیں تھی، بلکہ ایک سرمایہ تھی، ایسا سرمایہ جو خود بھی نئی ملکائیں پیدا کرے اور دنیا بھر کی شہد کی منڈی میں راج کرے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں ویکیٹا پورپس کی۔ ویکیٹا پورپس ایک چھوٹا سا ڈالفن نما مخلوق ہے جو صرف میکسیکو کے ایک مخصوص ساحلی علاقے میں پایا جاتا ہے۔ اس کی لمبائی 5 فٹ سے بھی کم ہے، وزن بھی بہت زیادہ نہیں ہے، لیکن یہ دنیا کے سب سے نایاب اور خطرے میں گھری ہوئی سمندری مخلوق ہے۔ آج اس کی دنیا میں صرف 6 سے 10 کے قریب زندہ باقیات موجود ہیں، اور بدقسمتی سے یہ نسل افزائش کی رفتار سے زیادہ تیزی سے ختم ہو رہی ہے۔ اس کی قیمت کروڑوں میں اس لیے نہیں کہ کوئی اسے بیچتا ہے، بلکہ اس لیے کہ اگر اسے چھوا بھی جائے تو وہ تناؤ یا خوف سے مر سکتا ہے۔ اسے قید نہیں کیا جا سکتا، فارم میں نہیں رکھا جا سکتا، اور نہ ہی کسی ایکویریم میں زندہ رکھا جا سکتا ہے، اور یہی بات اسے دنیا کا سب سے مہنگا جانور بناتی ہے، کیونکہ اسے صرف زندہ رہنے دیا جا سکتا ہے، خریدا نہیں جا سکتا۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔